Bismillahirrahmanirrahim. Judge Marshal, Saad, इस दफ़ा का जो मुशायरा है कौमी सतह के एक एहसास इफ्तिखार के मौके पर बनाई जाएगी। मैं देखता हूँ, मुझे ये कहने में कोई बात नहीं है, मैंने बहुत सी कुव्वतों के ख़िलाफ़ लिखा है और खुदा न करे कि लिखना पड़ जाए। मैं बहुत एतबार के साथ और बहुत फ़ख्र के साथ मैंने इस मुशायरे में शिरकत की और एयरफोर्स ख़ास तौर पर यहाँ बुज़ुर्ग बैठे हैं, इनकी कोशिशें, इनकी काविशें, हमारे जवानों की कोशिशें और ख़ास तौर पर मुसल्लह अफ़वाज ने इस कौमी सतह पर जिस तरह की सोच का मुज़ाहरा किया है वो पाकिस्तान के मुस्तक़बिल के लिए बहुत रोशन और बहुत बुनियादी हमारे इस इत्तेहाद को और कौमी सतह पर इस यकसां सोच को कायम रखे और हमारे हुक्मरानों को और हमारी मुसल्लह अफ़वाज को और हमारे मीडिया को और हमारे अवाम को तौफ़ीक़ दे कि हम अपनी बुनियादी बातों पर इत्तफ़ाक़ कर सकें। इख्तिलाफ़ सियासत में और दूसरे मज़ाहिब में होता है, मगर पाकिस्तान और इसकी सालमियत और इसकी खुद मुख्तारी और इसका वक़ार और कौम की इज़्ज़त और वक़ार सबकी मुश्तरका ज़िम्मेदारी है और इस ज़िम्मेदारी को हम सबको मिलकर पूरा करना है। अमानत नूर जिसके हाथों में है वह अहद मुबीन लिखेंगे, अमानत नूर जिनके हाथों में है वो अहद मुबीन लिखेंगे, हमारी तकदीर और कोई नहीं लिखेगा, हम ही हमारी तकदीर और कोई नहीं लिखेगा, हम ही लिखेंगे। ज़मीन के सब रंग ख्वाब बनकर हमारी आंखों में जागते हैं, ज़मीन के सब रंग ख्वाब बनकर हमारी आंखों में जागते हैं, सो जब भी लिखेंगे अपने ख्वाबों से मुख्तलिफ तो नहीं लिखेंगे। ज़मीन के सब रंग ख्वाब बनकर हमारी आंखों में जागते हैं, सो जब भी लिखेंगे अपने ख्वाबों से मुख्तलिफ तो नहीं लिखेंगे। जबीनों को बसर तस्लीम खम देखा गया है, जबीनों को बसर तस्लीम खम देखा गया है, बहुत नामुतमईन आँखों में नम देखा गया है, बहुत नामुतमईन आँखों में नम देखा गया है। बयाज़े ख्वाब रफ्ता क्या जब तरतीब पा जाए, बयाज़े ख्वाब रफ्ता क्या जब तरतीब पा जाए, जिधर देखा नहीं था कम से कम देखा गया है। बयाज़े ख्वाब रफ्ता क्या जब तरतीब पा जाए, जिधर देखा नहीं था कम से कम देखा गया है। एक नज़्म है बदशगुनी में आपको सुनाऊं। किताब कीचड़ में गिर पड़ी थी, अजब घड़ी थी, किताब कीचड़ में गिर पड़ी थी, चमकते लफ्ज़ों की मैली आंखों में उलझे आंसू बुला रहे थे, मगर मुझे होश ही कहाँ था। अजब घड़ी थी, किताब कीचड़ में गिर पड़ी थी, चमकते लफ्ज़ों की मैली आंखों में उलझे आंसू बुला रहे थे, मगर मुझे होश ही कहाँ था। नज़र में एक और ही जहाँ था, नए नए मंजरों की ख्वाहिश में अपने मंजिल से कट गया, नए नए मंजरों की ख्वाहिश में अपने मंजर से कट गया हूँ, नए नए दायरों की गर्दिश में अपने महवर से हट गया हूँ। सिला, जज़ा, खौफ, बेयकीनी, उम्मीद, इम्कान, नाउमीदी, हज़ार खानों में बट गया हूँ। हज़ार खानों में बट गया हूँ। अब इससे पहले कि रात अपनी कमर डाले, ये सोचता हूँ कि लौट जाऊँ। अजब नहीं वो किताब अब भी वही पड़ी हो, अजब नहीं वो किताब अब भी वही पड़ी हो, अजब नहीं आज भी मेरी राह देखती हो। चमकते लफ्ज़ों की मैली आँखों में उलझे आंसू, हवा और हिस्सो हवस की सब गर्द साफ कर दें। अजब नहीं
میرے لفظ مجھ کو معاف کر دیں. عجیب لوگ ہیں ہمارے اعتبار، کتنے بدنصیب لوگ ہیں. عجیب لوگ ہیں ہمارے اعتبار، کتنے بدنصیب لوگ ہیں. جو رات جاگنے کی تھی وہ ساری رات خواب دیکھ دیکھ کر گزارتے رہے. جو رات جاگنے کی تھی وہ ساری رات خواب دیکھ دیکھ کر گزارتے رہے. جو نام بھولنے کا تھا اس ایک نام کو گلی گلی پکارتے رہے. جو نام بھولنے کا تھا اس ایک نام کو گلی گلی پکارتے رہے. جو کھیل جیتنے کا تھا وہ کھیل ہارتے رہے. عجیب لوگ ہیں ہمارے اعتبار، کتنے بدنصیب لوگ ہیں. کسی سے بھی تو قرض آبرو ادا نہیں ہوا، کسی سے بھی تو قرض آبرو ادا نہیں ہوا. لہو لہان ساعتوں کا فیصلہ نہیں ہوا. برس گزر گئے ہیں کوئی معجزہ نہیں ہوا. برس گزر گئے ہیں کوئی معجزہ نہیں ہوا. وہ جل بجھا کہ آگ جس کے شعلہ نفس میں تھی، وہ جل بجھا کہ آگ جس کے شعلہ نفس میں تھی، وہ تیر کھا گیا کمان جس کی دسترس میں تھی. مجھے بجھا کہ آگ جس کے شعلہ نفس میں تھی، وہ تیر کھا گیا کمان جس کی دسترس میں تھی. سپاہ مہر کا فصیل شب کو انتظار ہے، سپاہ مہر کا فصیل شب کو انتظار ہے. کب آئے گا وہ شخص جس کا سب کو انتظار ہے. ہم اہل انتظار کتنے بدنصیب لوگ ہیں، بہت عجیب لوگ ہیں. ہم اہل اعتبار کتنے بدنصیب لوگ ہیں. ایک اور میں اسی طرف کی ایک نظم ہے، اس کا عنوان ہے خوبہ. اپنے شہسواروں کو قتل کرنے والوں سے خوبہ طلب کرنا وارثوں پہ واجب تھا. اپنے شہسواروں کو قتل کرنے والوں سے خوبہ طلب کرنا وارثوں پہ واجب تھا، قاتلوں پہ واجب تھا خوبہ ادا کرنا. واجبات کی تکمیل منصفوں پہ واجب تھی، منصفوں کی نگرانی قدسیوں پہ واجب تھی، قدسیوں پہ واجب تھی، منصفوں کی نگرانی قدسیوں پہ واجب تھی. وقت کی عدالت میں ایک سمت خنجر تھا، ایک سمت تاج زرنگار، ایک سمت لشکر تھا. ایک طرف تھی مجبوری، ایک طرف مقدر تھا. تاج زرنگار ایک سمت لشکر تھا. ایک طرف تھی مجبوری، ایک طرف مقدر تھا. خلق طائفے پکار اٹھے تاج و تخت زندہ آباد. طائفے پکار اٹھے تاج و تخت زندہ آباد. ساز و رخت زندہ آباد. خلق ہم سے کہتی ہے سارا ماجرا لکھیں، خلق ہم سے کہتی ہے سارا ماجرا لکھیں. کس نے کس طرح پایا اپنا خوبہ لکھیں. ہم قلم سے شرمندہ، چشم نم سے شرمندہ، سوچتے ہیں کیا لکھیں. سارا ماجرا لکھیں، کس نے کس طرح پایا اپنا خوبہ لکھیں. ہم قلم سے شرمندہ، چشم نم سے شرمندہ، سوچتے ہیں کیا لکھیں. اب بھی توہین اطاعت نہیں ہوگی ہم سے، اب بھی توہین اطاعت نہیں ہوگی ہم سے. دل نہیں ہوگا تو بیعت نہیں ہوگی ہم سے. اب بھی توہین اطاعت نہیں ہوگی ہم سے، دل نہیں ہوگا تو بیعت نہیں ہوگی ہم سے. روز ایک تازہ قصیدہ نئی تشبیب کے ساتھ، رزق پر حق ہے یہ خدمت نہیں ہوگی. اب بھی توہین اطاعت نہیں ہوگی ہم سے. رزق روز ایک تازہ قصیدہ نئی تشبیب کے ساتھ، رزق پر حق ہے یہ خدمت نہیں ہوگی ہم سے. خزانے زر و گوہر پہ خاک ڈال کے رکھ، خزانے زر و گوہر پہ خاک ڈال کے رکھ. ہم اہل مہر و محبت ہیں دل نکال کے رکھ. ہم اہل مہر و محبت ہیں دل نکال کے رکھ. ہمیں تو اپنے سمندر کی ریت کافی ہے، ہمیں تو اپنے سمندر کی ریت کافی ہے. تو اپنے چشمہ بے فیض کو سنبھال کر
تو اپنے سمندر کی ریت کافی ہے، وہ اپنے چشمہ بے فیض کو سنبھال. بڑی محنت.